वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल बकरा आयत नंबर 150 से 155, पेज नंबर 35। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमिन हैसु, और जहाँ से खरजता निकलें आप, फवल्ली पस फेर लें, वजह का चेहरा अपना, शतरा तरफ, अल मस्जिद मस्जिद, अल हराम हराम के, वहैसुमा और जहाँ कहीं, कुंतुम हो तुम, फवल्लु बस फेर लो, वजूहकुम अपने चेहरों को, शतरहु तरफ उसके, लिअल्ला ताकि ना, यकूना हो, लिन्नासी लोगों के लिए, अलैकुम तुम पर या ऊपर तुम्हारे, हुज्जतुन कोई हुज्जत या दलील, इल्ला मगर, अल्लज़ीना जिन्होंने, ज़लमु जुल्म किया, मिन्हुम इनमें से, फला पस ना या पस नहीं, तख़शौहुम डरो उनसे, वख़शौनी और डरो मुझसे, वली उतिम्मा और ताकि मैं पूरी करूं, नेमती नेमत अपनी, अलैकुम ऊपर तुम्हारे या तुम पर, वला अल्लकुम और ताकि तुम, तहतदून हिदायत पाओ। आयत नंबर 151। कमा जैसा के, अरसलना भेजा हमने, फीकुम तुम में, रसूलन एक रसूल, मिनकुम तुम में से, यतलु वो तिलावत करता है, अलैकुम तुम पर या ऊपर तुम्हारे, आयातिना आयात हमारी, वयुज़क्कीकुम वो पाक करता है तुम्हें, युअल्लिमुकुम और वो सिखाता है तुम्हें, अल किताबा किताब, वल हिक्मा और हिकमत, वयुअल्लिमुकुम और वो सिखाता है तुम्हें, मालम मा जो लम नहीं, तकूनु थे तुम थे, तालमुन तुम जानते। आयत नंबर 152। फस्कुरूनी
فَاذْكُرُونِی پس یاد کرو مجھے، اذکرکم میں یاد کروں گا تم کو یا تمہیں، وَاشْکُرُوا لی اور شکر کرو میرے لیے، اور شکر کرو میرا یا میرے لیے، وَلا اور نہ، تکفرون تم ناشکری کرو میری۔ آیت نمبر 153 سورۃ البقرہ۔ یا ایہا اے الذین لوگوں جو، یا ایہا الذین اے لوگوں جو، آمنو ایمان لائے، استعینوا مدد مانگو، بالصبر ساتھ صبر کے، والصلاۃ اور نماز کے، انا بے شک، اللہ ما ساتھ ہے، الصابرین صبر کرنے والوں کے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 154۔ ولا اور نہ، تقولو تم کہو، لمن اس شخص کے لیے جو یقتل مارے جائیں، یا قتل ہو جائیں، شہید ہو جائیں، فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں، فی سبیلی راہ میں، اللہ کے، امواتن مردے یا مردہ، بلکہ احیاء زندہ ہیں، ولیکن اور لیکن، لا نہیں، تشعرون تم سمجھتے یا تم شعور رکھتے۔ آیت نمبر 155۔ ولا نبلونکم اور البتہ ہم آزمائیں گے تمہیں یا تم کو، اور البتہ ہم آزمائیں گے تمہیں، بشیء ساتھ کسی چیز کے، من الخوف خوف سے، ڈر سے، والجوع اور بھوک سے، ونقص اور کمی سے، من الاموال مالوں کی، وانفس اور جانوں کی، والثمرات اور پھلوں کی، وبشر اور خوشخبری دے دیں، الصابرین صبر کرنے والوں کو۔